फैसल आबाद डिवीजन धुआं धुआं हो गई। हर तरफ स्मोक के बादल मंडलाने लगे। सनती शहर में फजाई आलूदगी का म्यार 395 पॉइंट्स तक जा पहुंचा। चनियोट को भी स्मोक ने अपनी लपेट में ले लिया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 187 पॉइंट्स रिकॉर्ड। झंग में 174 पॉइंट्स तक पहुंच गया। फजाई आलूदगी से जिस्मानी सेहत पर मुतादिद मनफी असरात मुरतब होते हैं। हुकूमत की शहरियों से मास्क पहनने की अपील। चनियोट में क्लर्क ने बादशाही की मिसाल कायम कर दी। अकाउंट्स ऑफिसर के जाली दस्तखत से 82,35,000 का चेक जारी कर दिया। महकमा बिल्डिंग ने जालसाज क्लर्क को मुअत्तल कर दिया। 7 नवंबर को तलब ईडा एक्ट के तहत तहकीकात का आगाज। डीजल में मामूली इजाफे पर भी ट्रांसपोर्टर्स ने आस्तीनें चढ़ा ली। एडमिनिस्ट्रेटर जनरल बस स्टैंड की धमकियां भी काम न आई। बसों के किरायों में 20 रुपए तक का इजाफा। मुसाफिरों ने सर पकड़ लिए। नया किरायानामा मुस्तरद कर दिया। गवर्नमेंट सिटी डिस्पेंसरीज फेस्को की 7 लाख की डिफॉल्टर निकली। फेस्को ने सरकारी डिस्पेंसरीज को नोटिस भेज दिया। बिजली कनेक्शन कटने पर डिस्पेंसरीज में वैक्सीन समेत करोड़ों की अद्वियात खराब होने का अंदेशा। डिस्पेंसरीज को जल्द बिल जमा कराने की मोहलत दे दी गई। खुश्क मेवे सर्दियों से पहले ही पसीना खुश्क करने लगे। फैसलाबाद में अखरोट, काजू, बादाम, पिस्ता और दीगर की कीमतें बढ़ गईं। चलगोजा 12,000 रुपए किलो, काजू और पिस्ता 2800 रुपए किलो में मिलने लगा। बादाम की गिरी भी 2400 रुपए किलो हो गई। अखरोट 600 से बढ़कर 800 रुपए किलो में बिकने लगे। ब्रायलर मुर्गी की फिर से ऊंची उड़ान। चिकन मजीद 20 रुपए महंगा, 520 रुपए किलो हो गया। फार्मी अंडे मुसलसल इजाफे के बाद 320 रुपए दर्जन में फरोख्त होने लगे। सब्जियों और फलों की कीमतों में भी उतार चढ़ाव का रुझान जारी। इम्तिहानात के नताइज जारी होने के बावजूद पेपर मार्किंग स्टाफ को मुआवजे न मिल सके। सैकड़ों असातिज़ा को 6 माह से मुआवजे का इंतजार। शाहजीवना का तहसील बनना अवाम के लिए ख्वाब बन गया। शाहजीवना को तहसील बनाने के लिए हुकूमत अपने किए गए वादे से मुकर गई। शाहजीवना को तहसील का दर्जा न मिल सका। शहरी अपने मसाइल के हल के लिए 50 किलोमीटर सफर करके जिला झंग जाने पर मजबूर। हक और सच की आवाज उठाने वाले सहाफियों पर जुल्म और तशद्दुद बंद होना चाहिए। सहाफियों के खिलाफ जराइम के खात्मे के आलमी दिन पर वज़ीर आला मरियम नवाज का पैगाम। कहा, सहाफी मुआशरती इंसाफ के मुहाफिज और अवाम की आवाज हैं। मजबूत जमहूरी मुशायरे के लिए, मुआशरे के लिए आजाद सहाफत का होना निहायत जरूरी है। सहाफियों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम हुकूमत का फर्ज है। तरक्की करता पंजाब मुखालिफिन को खटकता है। वज़ीर आला पंजाब के फलाही कामों ने इंतशारी टोले की नींदें उड़ा दी। ट्रैक्टर स्कीम हो या धीरानी प्रोग्राम, वज़ीर आला मरियम नवाज आए रोज करती हैं नए प्रोजेक्ट का ऐलान। लीगी सेनेटर तलाल चौधरी कहती हैं, वज़ीर आला का काम मुलाजमीन और सरकारी मशीनरी के साथ विफाक पर धावा बोलना नहीं होता। धरना ग्रुप ने शोहदा की यादगारों को टोबा के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में अद्वियात मिलना ख्वाब बनने लगा। खारिज, चुंबल, फंगस, एक्ने की अद्वियात नाफैद। शहरी महंगी अद्वियात खरीदने पर मजबूर। हुकूमत को एक्सपोर्टर्स पर तरस आ ही गया। रिफंड्स जारी करने का ऐलान। FBR 32 लाख के सेल्स टैक्स रिफंड्स जारी करेगा। एक्सपोर्टर्स कहते हैं, हुकूमत कमाई दिखाने की बजाय हमारे पैसे वापस करे। चनियोट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में इमरजेंसी सर्जिकल वार्ड में 10 बेड्स की तौसी कर दी गई। डेप्यूटी कमिश्नर ने नए तौसी वार्ड का इफ्तिताह किया। उधर गुर्दों के मर्ज में मुब्तला मरीजों को अब लाहौर या कराची नहीं जाना पड़ेगा। हलाल अहमद अस्पताल में नेफ्रोलॉजी इंस्टीट्यूट की तामीर का फैसला। मंसूबे के लिए 14 करोड़ 36 लाख के फंड्स मंजूर। महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद नेफ्रोलॉजी इंस्टीट्यूट की तामीर करेगा। पक्कियां सड़कां, सौखे पेंडे। झंग में 45 करोड़ 44 लाख के बजट से सड़कों की तामीर और मरम्मत के लिए इब्तदाई तखमीने तैयार। मंसूबों की मंजूरी ADP स्कीम में दी गई थी।
حکم عدولی حکومت پر ناگوار گزری، آؤٹ سورسنگ کے بعد FA پاس پرائمری اسکول ہیڈ ماسٹرز کو ہٹانے کا فیصلہ، فہرستوں کی تیاری شروع، اب پرائمری اسکولوں میں اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ کو ہیڈ بنایا جائے گا۔ اساتذہ کی ترقی کے کیسز لٹک گئے، فیصل آباد کے ایلیمنٹری اسکول سائنس ٹیچر 3 سال سے محکمانہ ترقیاں سے محروم، سیکنڈری اسکول ایجوکیٹر سائنس کی 159 سیٹیں خالی ہونے کے باوجود پروموشن نہ ملی۔ FBR نے 2 کروڑ مالیت سے زائد مقدمات بارے پالیسی بنائی، زیر سماعت کیسز کو 30 دسمبر تک نپٹانے کا فیصلہ، 1 جنوری سے زیر التوا تمام کیسز ایپلیٹ ٹرمینل کو منتقل ہو جائیں گے، نئے کیسز میں اب اپیل کمشنر کے پاس نہیں ہوگی۔ FBR کا بے نامی جائیدادوں کا سراغ لگانے کے لیے شہریوں سے مدد لینے کا فیصلہ، کسی بھی بے نامی جائیداد کی اطلاع دینے پر شہریوں کو انعام دیا جائے گا، 20 لاکھ روپے یا اس سے کم مالیت کے بے نامی جائیداد کی اطلاع پر 5% انعام ملے گا۔ GC یونیورسٹی فیصل آباد میں خاتون محتسب پنجاب نبیلہ حاکم خان کو گیٹ پر روکنے کا معاملہ، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر رؤف اعظم کا واقعے کا نوٹس، موقع پر موجود سیکیورٹی آفیسرز اور گارڈز معطل کر دیا۔ مرکزی جامع مسجد نور میں سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد، کانفرنس میں سیرت النبی پر عمل کرنے اور اتحاد امت پر زور دیا گیا، علامہ ریاض کھرل کی کانفرنس میں خصوصی شرکت۔ فیصل آباد پریس کلب میں حلقہ ارباب ذوق لائل پور کے زیر اہتمام صوفی شاعر، طرز نگار، مایہ نگار ناصر نظامی کے اعزاز میں ایک شام کا انعقاد، جس کی صدارت معروف ادیب اور شاعر ڈاکٹر ریاض مجید نے کی۔ کھیلتا پنجاب کے عنوان سے پنجاب بھر میں 12 بین الاقوامی کھیلوں کے مقابلہ جات کا آغاز، اسپورٹس ڈپارٹمنٹ فیصل آباد کی جانب سے گٹی گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول کے گراؤنڈ میں افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اور محکمہ تعلیم اور ڈسٹرکٹ اسکاؤٹس ایسوسی ایشن کے فوکل پرسن میاں اشفاق کی سالگرہ، CEO ایجوکیشن وقار احمد اور سابق CEO ایجوکیشن کاشف ضیاء اور دیگر دوست احباب کی میاں محمد اشفاق کو سالگرہ پر مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ فیصل آباد پریس کلب میں حلقہ ارباب ذوق لائل پور کے زیر اہتمام صوفی شاعر، طرز نگار، مایہ نگار ناصر نظامی کے اعزاز میں ایک شام کا انعقاد، جس کی صدارت معروف ادیب اور شاعر ڈاکٹر ریاض مجید نے کی۔ کھیلتا پنجاب کے عنوان سے پنجاب بھر میں 12 بین الاقوامی کھیلوں کے مقابلہ جات کا آغاز، اسپورٹس ڈپارٹمنٹ فیصل آباد کی جانب سے گٹی گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول کے گراؤنڈ میں افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اور محکمہ تعلیم اور ڈسٹرکٹ اسکاؤٹس ایسوسی ایشن کے فوکل پرسن میاں اشفاق کی سالگرہ، CEO ایجوکیشن وقار احمد اور سابق CEO ایجوکیشن کاشف ضیاء اور دیگر دوست احباب کی میاں محمد اشفاق کو سالگرہ پر مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔